अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खराफियत के साथ होंगी, ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में होंगी। और रब से दुआ है हम सब से राज़ी हो जाएं, अपनी रज़ा के काम हम सब से ले लें, हम सब की नीयत अपने लिए खालिस कर लें, आखरत का ईमान हमारे दिलों में डालें, अपना क़ुर्ब नसीब फरमाएं, आमीन या रब। अल्हम्दुलिल्लाह एक और सेशन हम लेकर आए और अल्हम्दुलिल्लाह सूरह अल-बक़रा जो हमने स्टार्ट की हुई है, आज हम उसकी आयत नंबर 56 करेंगे इंशाअल्लाह। तो हम शुरू करते हैं, ठीक है। ये हमारी सूरह अल-बक़रा है, ठीक। हम स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि ज़िदनी इल्मा, आमीन। ये है जनाब हमारी आयत। मैंने आपके लिए यहाँ पे निशान भी इस पे लगाए हुए, डार्क की हुई है। बिस्मिल्लाह। चलिए, और उम्मीद करती हूँ ये नज़र आ रही होगी आप लोगों की, ठीक है। ये हमारी आयत है, नज़र आ रही है आप लोगों को? कट तो नहीं रही? थोड़ी सी सेटिंग चेंज कर दूँ मैं इसकी। बिस्मिल्लाह। ये अब शायद ज़्यादा क्लियर हो गई होगी, ठीक। अच्छा, आप लोगों ने डी लिखना है डन के लिए, और ओके के लिए आप लोग के लिखेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो हमेशा के लिए से चले प्रैक्टिस करते हैं। पहले हम ऐसे करते हैं कि एक दफ़ा पढ़ लेते हैं पूरी आयत को, और फिर हम अलग अलग इसमें जो मतलब वर्ड्स हैं उनको हम प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा बअस्नाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। दोबारा पढ़ते हैं। अच्छा, सांस आप लोगों ने लंबी लेनी है ताकि एक ही स्ट्रेचिंग में हम इसको इंशाल्लाह वन गो में ही पढ़ लें, ठीक है। सुम्मा बअस्नाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। अच्छा, जो पहला हमारे पास वर्ड है वो है सुम्मा। सा के ऊपर दम्मा है तो हमारे लिप्स रोल होंगे, ठीक है। और हर गुन्ना मुशद्दद हमारे पास मीम है, तो यहाँ हम क्या करेंगे, अकमल ग्रेड का गुन्ना करेंगे। 2 काउंट होता है, 2.5-3 तक आवाज जाती है, और आवाज से हमने शो करने कैसे। और सो साद मसू होता है ना, सो की आवाज नहीं आनी चाहिए, ठीक है। सुम्मा, और ज्यादा लंबा भी नहीं करेंगे कि ये मद बन जाए, ठीक है। सुम्मा भी नहीं करेंगे, साद मसू, बस 1 काउंट के लिए। सुम्मा सुम्मा सुम्मा, सादम्मासु, सादम्मा मीम सुकून, सुम मीम फतहमा, सुम्मा सुम्मा। और अकेला आपने सादम्मासु को अगर प्रैक्टिस करना है तो आपने एक दफा रोल अनरोल कर लेने लिप्स, यानी दम्मा पे सादम्मासु, सु सु, सादम्मासु, सादम्मासु, और फिर वापस अपनी जगह लिप्स आ जाएंगे, ठीक है। अच्छा, और मीम मुशद्दद है और इसके ऊपर लिप्स हमारे नॉर्मल हो जाएंगे, और मीम का मखरज टच करना बहुत जरूरी है। सुम्मा सुम्मा, सु, सादम्मा मीम सुकून, सुम मीम फतहमा, सुम्मा। स्पेलिंग से ये होता है कि आप पूरा मखरज पे चले जाते हैं, ठीक है, खाली आवाजें नहीं होती वो। सुम्मा बअस्नाकुम, बअस्नाकुम, बा फतह बा, आइन फतह, सा सुकून, अस। और आपने सा के मखरज पे जाना है, ठीक है। हवा फील होनी चाहिए आप लोगों के हाथ पे, ठीक है। बअस्नाकुम, नून फतह, अलिफ सगीरा, ना, 2 काउंट के लिए आवाज ऊपर जाएगी, और यहाँ कुम की आवाज नहीं आनी चाहिए, काफ दम्मा मीम सुकून, कुम होगा, ठीक है। बअस्नाकुम, बअस्नाकुम। आप लोग मेरे साथ है ना, तो मैं जब पढ़ लूँ तो मेरे पीछे आप लोग इसको वो करें प्रैक्टिस, या मेरे साथ करें। माशाल्लाह, तो आप लोग माहिर हो गए माशाल्लाह। बअस्नाकुम, बअस्नाकुम। अलग अलग वर्ड पढ़ने का मकसद भी ये होता है कि हर लेटर को अलग अलग उसके, जैसे मखारी ज़ाहिर बा का अलग है, आइन का अलग है, तो हर मखरज पे अलग अलग आपने लेटर के जाने, याद रखिएगा, ठीक है। बअस्नाकुम, बअस
من میم کسرہ نون سکون من یاد رکھیے گا ایک ایک جو ہم ورڈ ہے وہ پڑھ رہے ہیں ٹھیک ہے. میم کسرہ نون سکون من نون پہ زیادہ دیر نہیں ٹکنا جسٹ ون کاؤنٹ کے لیے من من بعدی با فتح عین سکون با دال کسرہ دی بعدی عین کا توسط شو کریں گے. جہاں بھی سکون ہوگا وہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے کہ صفات لازمہ وہاں پوری کلیئر ہوتی ہیں ٹھیک ہے. بعدی دال کسرہ دی بعدی اور عین کو جھٹکا نہیں دینا اور بڑا ہی نرمی کے ساتھ ہم نے اسے ادا کرنا ہے ٹھیک ہے. بعدی موتیکم. اچھا واو سکون سے پہلے فتح آئے گی تو واو لین ہوگا ٹھیک ہے, اور واو جو ہے وہ سافٹ لیٹر ہے اور میم بھی سافٹ ہے اور میم ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے. اور واو کے لیے ہم نے کمپلیٹ لپس کو رول کرنا ہے اور آگے کی طرف پش کرنا ہے فارورڈ ٹھیک ہے. مو میم فتح واو سکون مو موت نہیں, جیسے ہم اردو میں موت کہتے ہیں نا تو اس طرح ہم نے میم فتح واو سکون کو مو کر کے نہیں پڑھنا. مو عربی کے ایکسنٹ پہ ہم نے پڑھنا ہے ٹھیک ہے, وہ پورا ادا کرنے. موتیکم تا کسرتی کاف دمہ میم سکون کم کی آواز نہیں آنی چاہیے ٹھیک ہے. موتیکم مو فتح کے لیے کاؤنٹ کے لیے آواز اوپر جائے گی, میم پہ فتح ہے اور واو سکون کے ساتھ ہے تو نرمی سے اسے ملائیں گے. موتیکم لعلکم. اچھا یہ جو مشدد بہت کم لوگ ایسے ہیں لیکن وہ کیا کرتے ہیں کہ لام جہاں بھی مشدد ہوتا ہے ٹھیک ہے وہاں پر وہ ٹک جاتے ہیں, مطلب جیسے ہم میم کا جیسے مشدد ہے اس پہ ہم ٹکتے ہیں, اس میں غنہ ہے حالانکہ یہ غنہ لیٹر نہیں ہے ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اس کو پہلے کیونکہ دو لام ہے نا لعلکم اس طرح, تو اس طرح تو پڑھیں گے نہیں لیکن ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ دو لام ہے اور ہم نے کس طرح اس کو پریکٹس کرنا ہے اور اس کے بعد ہم نے لام کو جماؤ دینا اور سافٹ ہے. لعلکم ہم نے اس طرح نہیں پڑھنا ہے لعلکم, اس پہ رکنا نہیں ہے ٹھیک ہے, ٹکنا نہیں ہے. لعلکم کاف دمہ میم سکون کم, اس پہ آپ نے رول کرنے کاف دمہ پہ, اور میم پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے سکون پہ اگر میں اس کو قریب کروں تو آپ نے ان رول کرنے ہیں ٹھیک ہے, آپ کے لپس ان رول ہو جائیں گے اس کے اوپر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیوں نہیں موو ہو رہی اسکرین, چلے کوئی بات نہیں ہو رہا یہ. اچھا دیکھیں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کاف دمہ پہ آپ لوگوں نے رول کرنے لپس اور میم پہ ان رول کرنے, میم پہ رول نہیں رکھنے ٹھیک ہے. لعلکم ٹھیک ہے, اور جب آپ ان رول کریں گے میم پہ پورا جائیں گے خشک حصوں پہ تو اس کا جو توسط ہے ایک کاؤنٹ کا جو اس میں غنہ ہے وہ بھی ظاہر ہو جائے گا اور آواز سے آپ کو پتہ چلے گا ٹھیک ہے. اور وہ ایک کاؤنٹ کے لیے جو آواز جو ہے پارشل فلو وہ بھی آپ لوگوں کو آواز سے پتہ چل جائے گا ٹھیک ہے, اور آپ اس میں حسن بھی پیدا ہوگا ٹھیک ہے. لعلکم لعل ٹھیک ہے. دیکھیں دو لام میں رکی نہیں ہوں میں کہیں بھی. لعلکم تشکرون, اور اگر میں کسی بھی ساکن پہ زیادہ دیر رک گئی تو اس کا مطلب میں نے اسے مشدد بنانے کی کوشش کی ہے, یعنی اسے ڈبل کرنے کی, تو وہ آپ لوگوں نے نہیں کرنا. تا فتح شین سکون تش یہ ون کاؤنٹ کا جانا ہے اس کے ٹھیک ہے. تش اور اس میں جو شین کا شور ہے وہ سنائی دینا چاہیے ٹھیک ہے, مخرج پہ جائیں گے تبھی ہوگا ٹھیک ہے. تشکرون, اور یہ رو جو ہے نا را دمہ ہے کیونکہ را ہیوی ہے تو آپ لوگوں نے اس کو ہیوی ہی ادا کرنا ہے, رون کر کے باریک نہیں کرنا ٹھیک ہے. تشکرون اور نون سکون کے ساتھ ان اتنا جانا ہے آپ نے تاکہ اس کا توسط شو ہے. لن عمر ایسے لیٹرز ہیں جس میں توسط ہے ٹھیک ہے. ثم بعثناکم, پہلے ہم نے کیا کیا پوری آیت پڑھی 2 دفعہ, اس کے بعد ایک ایک ورڈ لیا ہم نے, اب ہم 2-3 ورڈز ملا کے اس کو پریکٹس کریں گے ٹھیک ہے. ثم بعثناکم ثم بعثناکم
بعثناکم من. ٹھیک, اب آگے جب کنٹینیو کریں گے رول ساتھ ساتھ بنتے جائیں گے. ٹھیک ہے, اور آپ لوگوں کو پتا ہے کون سا رول کیا ہے, اور میں ابھی بتاؤں گی بھی آپ کو. ٹھیک ہے, ثم بعثناکم من, ثم بعثناکم من بعد. ٹھیک ہے, یہاں میم کے ہمارا آپ کو خالی نظر آ رہا ہے نا, کم تھا, میں نے جب اسے الگ پڑھا تو آپ لوگوں کو پتا چلا, اور یہ من تھا, یعنی میم سکون کے ساتھ تھا اور میم متحرک کسرہ کے ساتھ تھا. یہ میم اس کے اندر چلا گیا اور یہ مشدد ہو گیا. ٹھیک ہے, تو یہاں ہمارے پاس کیا ہوا, ادغام شفوی, کیونکہ میم سکون کے بعد جب میم متحرک آتے ہیں خاص طریقے سے پڑھا جاتا ہے, اور ہونٹ کے لیٹرز ہیں تو اسے ادغام یہاں پہ مرجنگ ہوگی تو ادغام شفوی کہیں گے اسے. ٹھیک ہے, ادغام مثلین بھی کہتے ہیں اور ادغام شفوی بھی کہتے ہیں. ثم بعد مسو ہے. ٹھیک ہے, یاد رکھیے گا. ثم بعثناکم من بعد, نون سکون کے بعد جو ہمارے پاس بات ہے تو اقلاب کا قاعدہ ہوتا ہے. نون پہ دیکھیں, آپ کے یہاں نون کے اوپر آپ کو میم نظر آ رہا ہے, اس کا مطلب ہے نون کو پہلے میم سے بدل دیا گیا ہے اور پھر میم کو ہم کیا کریں گے, چھپا کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے, با کے بعد جب آتا ہے, اور با کیونکہ میم کے مخرج اور با کے جو مخرج صفات ہیں قریب ہے, کیونکہ دونوں ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں اور صفات بھی ملتی جلتی ہیں تقریباً. ٹھیک ہے, تھوڑا بہت ڈفرینس ہے اس میں, تو ابھی کر کے ہم دیکھ لیتے ہیں کیا کیا صفات ہیں. میم میں ہمارے پاس جہر ہے, میم میں ہمارے پاس لین عمر میں آتا ہے تو توسط ہے, استفال, انفتاح, اذلاق اور غنہ. با میں ہمارے پاس کیا ہے, اگر فحص سو شخص سکت میں یہ نہیں آ رہا تو کیا مطلب ہے اس کا, اس میں جہر ہے, اس میں شدہ ہے, اس میں استفال, انفتاح, اور لیمن برف میں یہ بھی آ رہا ہے, اور لیمن برف میں ہمارے پاس لام میم نون با رفع. ٹھیک ہے, یہ شارٹ ہے یاد کرنے کے لیے. تو دونوں میں کیا ہے, اذلاق ہے, اور با میں قلقلہ ہے. تو بس ایک ہی صفت, 5 صفات جو ہے وہ, اور شدہ اور قلقلہ یہ ڈفرینٹ ہے, باقی صفات سیم ہے. تو اس وجہ سے کیونکہ میم کو با کا قرب حاصل ہے, اس وجہ سے جب بھی نون سکون کے بعد ہمارے پاس با آئے گا تو وہاں ہم کیا کریں گے, نون کو پہلے میم سے بدلیں گے, پھر میم کو چھپا کے پڑھیں گے, اور پھر با کو فملی ادا کریں گے. ٹھیک ہے, تو اس کو جب اخفاء شفوی ہوتا ہے, کیونکہ اخلاق کا قاعدہ بعد میں اخفاء شفوی میں بدلتا ہے نا, کیونکہ پھر ہم میم کو چھپا کے پڑھتے ہیں, تو جب ہم یہ اس کو ادا کرتے ہیں تو تھوڑی آواز جو ہے وہ ہمارے منہ سے آتی ہے, زیادہ ناک سے آتی ہے. لیکن جہاں پہ میم مشدد نون مشدد آئے گا تو وہاں زیادہ آواز جو ہے وہ ناک سے ہی آئے گی. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ دیکھیں اس کا فینومینا کیا ہے, جب ہم کہتے ہیں نا ثم, ادا کریں ذرا اور نوٹس کریں کہ آپ کے ہونٹ دونوں بند ہو گئے. اب جب جو آپ کا جو لیرنگس تھا جس میں آواز کی ڈبیا ہے آپ کی, وہاں پہ ہمارے ووکل فورڈز ہیں, ہوا جو ہے اس آواز کو لے کر آتی ہے نا میم کی طرف, تو جب ہم اس کو ادا کرتے ہیں تو راستہ میم کا کمپلیٹ کلوجر ملتا ہے اس کو. تو اب وہ کہاں جائے گی, آواز پلٹے گی. آواز جب پلٹے گی ہوا اسے واپس, کیونکہ ایئر پریشر اتنا ہوتا ہے کہ آپ کے لیرنگس میں آواز کے ڈبیا میں آواز نہیں جاتی, نون اور میم کے درمیان جو سوراخ ہے وہاں جاتی ہے, اور وہاں غنہ جو ہے نا ٹرائنگل, ہڈی کو ہاتھ لگائیں ناک کے اوپر, لیفٹ ہینڈ سے لگائیں تو یہاں ٹرائنگل آپ کو نظر آئے گا, یہاں آپ کو نیزلائزیشن گونج فیل ہوتی ہے غننے کی. ٹھیک ہے, فیل کریں. یہ دیکھیں میں نے بند کی نا, ٹھیک ہے, کافی میں نے اسے کلوز کیا, مضبوطی سے پکڑا, اور مجھے وہاں غنہ محسوس ہوا. اور یہ ہمیں نہیں پتا کہ غنہ پروڈیوس کہاں سے ہو رہا ہے, لیکن وہیں سے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, خاص پرٹیکولر جگہ نہیں ہے اس ٹرائنگل کے اندر, اس ہڈی کے اندر. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے, آواز ساری کہاں سے آئے گی, ناک سے, اور کیونکہ آواز وہاں چلے گی اوپر ناک میں. ٹھیک ہے, ثم بعثناکم من بعد موتکم, کم کے لیے بھی کاف دمہ, میم سکون, کم, کاف دمہ کو, کاف دمہ کو, کم, بعد موتکم, بعد موتکم لعلکم. ایک جیسے ہے تو آپ بہت اچھی پریکٹس کر سکیں, یہاں بھی کم, یہاں بھی کم, اور یہاں بھی کم. ٹھیک ہے, تو بہت زبردست پریکٹس ہو جائے گی. موتکم لعلکم تشکرون. دوبارہ پڑھتے اسے. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون.
यहाँ भी 2 काउंट का हमारे पास गुन्ना है, यहाँ भी हमारे पास 2 काउंट का गुन्ना है, यहाँ भी 2 काउंट का, लेकिन इस गुन्ने में जो हर मीम जो गुन्ना मुशद्दद होता है और हर्फ नून गुन्ना मुशद्दद होता है, यहाँ पे हम 2 ढाई 3 तक आवाज लेके जाते हैं। लेकिन हमारे पास इखलाब इख्फा शफवी में क्या होता है कि और के 2 काउंट का यानी कामला ग्रेड का गुन्ना होता है। ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। इख्फा हकीकी में, इख्फा शफवी में, इखलाब में 2 काउंट का हमारे पास गुन्ना होता है, ठीक है। अच्छा, दोबारा पढ़ते हैं। सुम्मा बअस्नाकुम मिन बअदिकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। जो असल बात मैं बताना चाह रही थी वो ये है कि हमने आवाज से इसकी मिकदार को ज्यादा शो करना है। ढाई 3 तक जाएगी, मीम मुशद्दद, और इसकी एग्जैक्ट हमारे पास जो इखलाब है 2 ही रहेगी। इसको हम ज्यादा नहीं करेंगे ताकि हमें फर्क मालूम हो कि यहाँ हमने ज्यादा करना है, आवाज से शो करना है और पसंदीदा है, ठीक है। असल मकसद ये है बताने का। सुम्मा बअस्नाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। और ये जो आखिर का जो नून सुकून है या 1 काउंट का फितरी गुन्ना आपको फील होगा, ठीक है। अन तशकुरून, ये सेम रोलिंग से अदा हो रहे हैं। काफ दम्मा कू है और रा दम्मा वाव सुकून रू, कुरू कुरू। और क्योंकि मद आरिल सुकून बना रहे हैं तो 4 काउंट्स हम यहाँ से स्ट्रेच करेंगे। तशकुरून, बस लास्ट टाइम पढ़ेंगे, फिर से हम मुकम्मल करते हैं, ठीक है। सुम्मा बअस्नाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। उम्मीद करती हूँ आप इसे बहुत अच्छे आप लोगों ने मेरे साथ इसे प्रैक्टिस कर लिया होगा। और अब देखिए हमारे पास माशाल्लाह 56 आयत हो गई हैं और सूरह अल बकरा की, तो आप रोज अब इसको कि आपने माशाल्लाह पढ़ लिया, प्रैक्टिस कर लिया, इसमें आप माहिर हो गए होंगे, तो ये पढ़नी चाहिए रोज सूरह अल बकरा, ठीक है। और जब पढ़ेंगे तो आपको इसके फवायद का बहुत पता है, मैं बहुत दफ़ा बता भी चुकी हूँ, ठीक है। तो आप लोगों ने इसे पढ़ना है ताकि अल्लाह ताला की जो रहमतें और घर में से शैतान का खात्मा हो, जिन्नात का खात्मा, आप लोगों को पता है ना कि इसके क्या फवायद हैं। तो इंशाल्लाह अब अगली दफ़ा मिलेंगे इंशाल्लाह। तो आप लोगों ने इसे प्रैक्टिस करना है और मुझे बताना है कि आप लोगों ने प्रैक्टिस की तो आप लोगों को क्या फ़ायदा हुआ, ठीक है। अच्छा, और जो मीम मुशद्दद है, जब हम इसे अदा करते हैं ना तो 1 काउंट का गुन्ना, 2 काउंट का गुन्ना और थोड़ी उंगलियां थोड़ी देर के लिए रखते हैं ऐसे ताकि ढाई 3 तक आवाज़ चली जाए। लेकिन जब मीम इख्फा शफी इख्फा हकीकी जब हम करते हैं तो इख्लाब का कायदा जो करते हैं तो उसमें क्या होता है कि एग्जैक्ट 2 काउंट का गुन्ना होता है, बस 1 2 1 2, ठीक है। ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। चलिए जी, सबके लिए दुआ है कि मेरा रब जो हम सब की ज़बानों को कुरान के हुरूफ के मुताबिक चला दे। अरबी हमारी ज़बान नहीं है और जहाँ पे हमारे पास मतलब कहीं भी अगर कोई कमी बेशी हो तो अल्लाह उसमें हमारी पकड़ ना करे और हमसे कबूल फरमाए, हमारी कोशिशों की कदरदानी फरमाए, आमीन। इसे हमारी तरफ से और तमाम उम्मत मुस्लिमा की तरफ से कबूल फरमाए, हमारे लिए, हमारे वालिदैन के लिए, हमारे असातिज़ा के लिए, हमारे शागिर्दों के लिए इसे बेहतरीन सदका जारिया बनाए और क़यामत वाले दिन इसके अजर से हमें महरूम ना फरमाए, आमीन। जो जहाँ जहाँ बीमार है अल्लाह सबको शिफाए कामला आजिला नाफिया अता फरमाए, आमीन। और जहाँ रिस्क की तंगी है मेरा परवरदिगार सबके लिए रिस्क की फरावानी फरमाए, खैर बरकतों वाला रिस्क और खैर बरकतों वाली उम्र अता फरमाए। बेऔलाद जोड़ों को अल्लाह ताला नेक औलाद अता फरमाए, अल्लाह हम सब की दुआएं कबूल फरमाए, आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा जअलिल कुरआन रबीअ क़ल्बी व नूर सदरी व जलाअ हुज़्नी व ज़हाब हम्मी व ग़म्मी, आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, आमीन।